वेलकम टू एजुकेशन बैंक। इससे पहले हम फ्रेजेस डिस्कस कर चुके हैं। हमने एडजेक्टिव फ्रेज, एडजेक्टिव एडवर्बियल फ्रेज, नाउन फ्रेज और प्रीपोजिशनल फ्रेज डिस्कस कर लिए। आज से हम क्लासेस के बारे में कुछ जानने की कोशिश करेंगे। जो सबसे इम्पोर्टेंट क्लास है, जो ज़्यादा टिपिकली और बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं हम, वो है एडजेक्टिव क्लास। तो आइए शुरू करते हैं एडजेक्टिव क्लास। एडजेक्टिव क्लास को डिफाइन करते हैं, इसकी कुछ टाइप्स और कुछ स्ट्रक्चर के बारे में जानते हैं। एडजेक्टिव क्लास को हम किस तरह रिकॉग्नाइज करेंगे? एडजेक्टिव क्लास को एडजेक्टाइवल भी कहते हैं। ये रिलेटिव क्लास की एक टाइप है। इसकी तीन रिक्वायरमेंट्स होनी चाहिए, तीन बातें इसमें लाजिमी होनी चाहिए। सब्जेक्ट और वर्ब इसमें होना चाहिए, रिलेटिव प्रोनाउन या रिलेटिव एडजेक्टिव इसमें होना, रिलेटिव एडवर्ब इसमें होना चाहिए। रिलेटिव प्रोनाउंस हु, हुम, हुज, दैट और विच हैं। रिलेटिव एडवर्ब्स व्हेन, वेयर और व्हाई हैं। और आखिरकार इसमें ये एडजेक्टिव की तरह काम कर रहा हो सेंटेंस में। जो फंक्शन एडजेक्टिव का है, यानी नाउन और प्रोनाउन को डिफाइन करना, उसको डिस्क्राइब करना, उसकी वजाहत करना, उसकी कोई सिफत बयान करना, इसी तरह एडजेक्टिव फ्रेज भी करेगा। इसके क्या पैटर्न होनी चाहिए, स्ट्रक्चर इसका क्या होना चाहिए? दोनों में से कोई एक पैटर्न इसका होगा। या तो इसका पैटर्न होगा रिलेटिव प्रोनाउन या एडवर्ब प्लस सब्जेक्ट प्लस वर्ब, और अगर दूसरा पैटर्न हो तो वो होगा रिलेटिव प्रोनाउन सब्जेक्ट के तौर पे प्लस वर्ब होगा। इसके साथ हम इसके कुछ यूजेस देखते हैं। साथ में आप ये डायग्राम भी नोट कर लें। क्लास में क्या होगा? ग्रुप ऑफ वर्ड्स जिसमें वर्ब और सब्जेक्ट होगा। फ्रेज में हमारे पास वर्ब और सब्जेक्ट नहीं होते थे, ये एक डिफरेंस है। हमने पहले तफसीली सेंटेंस, फ्रेज और क्लास को डिफाइन किया, जिसमें हम तीनों की डिफरेंस भी एक्सप्लेन कर चुके हैं। यहाँ एक दफ़ा रिवाइज कर लेते हैं। फिर हम, चूंकि हम एडजेक्टिव फ्रेज भी पढ़ चुके हैं, एडजेक्टिव भी पढ़ चुके हैं, एडजेक्टिव क्लास में पढ़ने से पहले हम एडजेक्टिव को डिफाइन करते हैं एक दफ़ा कि एडजेक्टिव क्या होता है। वही फंक्शन क्लास का भी है। वो वर्ड जो कि नाउन और प्रोनाउन को डिस्क्राइब करें या मॉडिफाई करें, यानी उनमें उनकी मीनिंग में कोई वजाहत डालने के लिए इस्तेमाल हो। दूसरा, एडजेक्टिव क्लास चूंकि डिपेंडेंट क्लास है, इसके साथ एक इंडिपेंडेंट क्लास लाजिमन इस्तेमाल होगा। तो इसमें क्या होगा? इंडिपेंडेंट क्लास के साथ जो क्लास होगा वो डिपेंडेंट क्लास होगा, और उसमें से एक किस्म एडजेक्टिव क्लास की है। आइए आगे चलते हैं। ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं जो हमने हाईलाइट किए हैं हर सेंटेंस में, जिसकी ब्लैक कलर के अंदर जो डिफरेंट कलर रेड और ग्रीन और ब्लू कलर्स में हैं, येलो कलर्स में, तो ये सारे क्लासेस हैं। पिज़्ज़ा विच मोस्ट पीपल लव इज नॉट वेरी हेल्थी। विच मोस्ट पीपल लव, ये हमारे पास एडजेक्टिव क्लास है जो कि डिपेंडेंट क्लास है। यहाँ पे द पीपल हुज नेम्स आर ऑन द लिस्ट विल गो टू कैंप। इस सेंटेंस में हुज नेम्स आर ऑन द लिस्ट। तीसरी सेंटेंस में ग्रैंडपा रिमेंबर्स द ओल्ड डेज व्हेन देयर वाज नो टेलीविजन। व्हेन देयर वाज नो टेलीविजन, ये भी हमारे पास एडजेक्टिव क्लास है। इसके बाद वाले सेंटेंस में दैट इज ग्रोन ऑर्गेनिकली, ये भी डिपेंडेंट क्लास है, एडजेक्टिव क्लास। स्टूडेंट्स हु मेक एन एफर्ट गेट गुड ग्रेड्स। हु मेक एन एफर्ट, ये भी हमारे पास है एडजेक्टिव क्लास। इसके बाद सेंटेंस में विच यूजुअली रन ऑन इलेक्ट्रिसिटी। नेक्स्ट में है हुज फादर वर्क इन नासा। और लास्ट में वाई सू डज नॉट लाइक टू ईट विद हर ब्रदर। तो ये सारे सेंटेंसेस आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। ये
ہم ڈیفائن کر چکے ہیں، پیٹرنز بھی پڑھ لیا ہم نے، ایگزامپلس. اس کے بعد ڈپینڈنٹ کلاس یا ایڈجیکٹو کلاس کی دو بہت امپورٹنٹ ٹائپس ہیں جس کو کہتے ہیں نان ریسٹرکٹیو اور نان ڈیفائننگ کلازز، اور دوسری ٹائپ ہے ریسٹرکٹیو اور ڈیفائننگ کلاز. ہم کہتے ہیں نان ریسٹرکٹیو لمیٹنگ کلاز یا نان ڈیفائننگ لمیٹنگ کلاز. نان ریسٹرکٹیو کلاز وہ ہے جو ہمیں ایکسٹرا انفارمیشن پرووائڈ کرتے ہیں، یعنی اضافی وضاحت ہمیں دیتے ہیں کسی چیز کے بارے میں، اور اگر ہم اس کلاس کو اومٹ کر دیں، درمیان سے ہٹا دیں، تب بھی ہمارے سینٹینس پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا. جبکہ ریسٹرکٹیو کلاز یا ڈیفائننگ کلاز وہ ہوتا ہے جس میں بہت اسینشل، بہت ضروری انفارمیشن ہوتی ہے، اور اس کو ہٹانے کے بعد سینٹینس تو سینٹینس ہی رہتا ہے، لیکن ہمیں پوری بات سمجھ میں نہیں آتی، اس وضاحت کی ضرورت ہوتی ہے. ایگزامپل دیکھیے نان ڈیفائننگ کلازز میں دا ڈسک از ان دا کارنر، دا ڈسک ان دا کارنر وچ از کورڈ ان بکس از مائن. اگر ہم یہ ریڈ کلر یا اورنج کلر میں وچ از کورڈ ان بکس کو اگر ہٹا دیں، دا ڈسک ان دا کارنر از مائن، تب بھی ہمیں کوئی وضاحت کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں ڈسک سامنے نظر آ رہی ہے کہ یہی ڈسک جو ہے یہ آپ کی یا میری ہے. اگر دوسری مثال میں ریسٹرکٹیو کلاز میں ہم دیکھیں دا پیکج دیٹ ارائیوڈ دس مارننگ از آن دا ڈسک، اس کو ہم کلاس ڈپینڈنٹ کلاس کو ہٹا کر دا پیکج از آن دا ڈسک ہم کریں تو ہمیں کوئی سمجھ نہیں آتا کہ کس پیکج کی بات ہو رہی ہے، کون سی چیز کی بات ہو رہی ہے. یہ کوئی جنرل سا نام ہے، لیکن دیٹ ارائیوز دس مارننگ سے ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ کس چیز کی بات ہو رہی ہے. تو یہ اس میں بہت فرق ہے. دوسری بات اس میں یہ ہے کہ جو کہ نان ڈیفائننگ یا نان ریسٹرکٹیو ہے، اس کو ہم کاما لگانے کے بعد وچ، ہوز، وین وغیرہ سے انٹروڈیوس کرتے ہیں، لیکن جو کہ ڈیفائننگ کلاز ہے اس میں ہم کاما بھی یوز نہیں کرتے. دوسرا اس میں ہم صرف دیٹ یوز کرتے ہیں. دیٹ کا استعمال اور کاما کا استعمال نہ کرنا یہ ضروری ہے ریسٹرکٹیو یا نان ڈیفائننگ یا ڈیفائننگ، ریسٹرکٹیو یا ڈیفائننگ کلاز میں. ہم ایڈجیکٹیو کلاس کو شارٹن کر سکتے ہیں، یعنی ایڈجیکٹیو کلاس سے ہم ایڈجیکٹیو فریز بھی بنا سکتے ہیں سبجیکٹ کو اومٹ کرنے کے بعد، یعنی اس کو ہٹانے کے بعد. فار ایگزامپل سبجیکٹ پروناؤن کو ہٹانے کے بعد یا ورب کو آئی این جی والی ورب کے ساتھ، یعنی پارٹیسپل فارم میں، پریزنٹ یا پاسٹ پارٹیسپل فارم میں تبدیل کرنے کے بعد. ایگزامپلز ہیں دا بکس وچ آر لاسٹ آر ناٹ ریئلی نیسیسری. وچ آر لاسٹ یہ کلاز ہے، اس کو ہم فریز میں بھی ڈال سکتے ہیں اور اس کو ہم اومٹ بھی کر سکتے ہیں، کوئی ایک ورڈ اس کی جگہ ڈال سکتے ہیں. دا بکس لاسٹ آر ناٹ ریئلی نیسیسری. وچ آر لاسٹ کو ہم نے صرف لاسٹ بنا دیا. یہ پارٹیسپل ہے، پاسٹ پارٹیسپل، تھرڈ فارم آف ورب ہے، تو اس کو ہم نے کلاس سے ہم نے اس کو تبدیل کر دیا. دوسرا سینٹینس دا گرل ہو از رننگ از مائی بیسٹ فرینڈ. ہو از رننگ کو ہم نے رننگ میں چینج کر دیا، دا گرل رننگ از مائی بیسٹ فرینڈ. اور تھرڈ ایگزامپل میں سم تھنگ دیٹ اسمیلز بیڈ مے بی روٹن، اس کو ہم چینج کرتے ہیں سم تھنگ smelling bad may be rotten. something that smell bad اس کو ہم چینج کرتے ہیں smelling bad. that کو ہم نے ہٹا دیا، smelling bad may be rotten. اس کو آپ مزید سٹڈی کر سکتے ہیں اس لنک پر web2.uvcs.uvic.ca/elc. اس ویب سائٹ پہ آپ اس کو مزید سٹڈی کر سکتے ہیں. آج کے لیے اتنا کافی ہے. نیکسٹ ویڈیو تک خدا حافظ.